आओ मैं तुम्हें इस हवाले से एक कहानी सुनाता हूँ। एक जंगल में एक हाथी रहता था। उसे अपनी जिसामत पर घमंड था। वो हमेशा जंगल के दूसरे जानवरों को तंग करता और उनका मजाक उड़ाता। एक दिन जब वो जंगल से गुजर रहा था, उसने एक तोते को देखा जो दरख्त पर बैठा हुआ था। हाथी ने तोते से कहा, हा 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 हा। ए, तुम वहां क्या कर रहे हो? क्या तुम्हें दिख नहीं रहा? हम यहाँ से गुजर रहे हैं। मैं इस जंगल का सबसे ताकतवर जानवर हूँ। चलो, मुझे अदब से सजदा करो। क्या? मैं क्यों तुम्हें सीधा करूं? क्या क्या तुम नहीं जानते मैं कौन हूँ? मैं तुम्हें सिखाऊंगा कि मेरी इज्जत कैसे की जाती है। हा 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 हा। तोते ने हाथी को सजदा नहीं किया। गुस्से में हाथी ने पूरा दरख्त उखाड़ दिया। अब वो तोता उस दरख्त पर बैठ नहीं सकता था और वो उड़ गया। हा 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 हा। जाओ, उड़ जाओ। देखा तुमने मैं क्या कर सकता हूँ? मेरे सामने तुम सब कमजोर हो। हा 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 हा। फिर ऐसा हुआ कि घमंडी हाथी वहां से चला गया। हमेशा की तरह वो दरिया पर गया पानी पीने को। इस दरिया के किनारे पर एक चोंटी रहती थी। एक छोटी सी चोंटी की बिल में हर रोज चोंटी अपना खाना इकट्ठा करती और हर रोज हाथी उसे तंग करता। आज भी हाथी जब पानी पी रहा था तो हाथी ने चुंटी को देखा। ए चुंटी, कहाँ ले जा रही हो तुम ये खाना? मुझे वापस ही अपने घर लेकर जाना है। जल्द ही बारिश शुरू हो जाएगी। मुझे तैयार रहना होगा और खाना जमा करना होगा। हा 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 हा। अच्छा। हाथी ने फिर अपनी सूंड में पानी भरना शुरू कर दिया और चोंटी पर छिड़क दिया। पानी ने उसका खाना बर्बाद कर दिया और अब वो चोंटी पूरी तरह भीग गई और हाथी ये करने के बाद हंसने लग गया। हंस लो, जितना हंसना है हंस लो। एक दिन मैं तुम्हें सबक सिखा कर रहूंगी। ओह, मैं तो डर गया। तो मुझे सबक सिखाएगी, छोटी सी चूंटी? मैं तो तुम्हें अपने पैरों तले कुचल दूंगा। दफा हो जाओ यहाँ से। चूंटी को हाथी और उसके घमंड पर बहुत गुस्सा आया। उसने कसम खाई कि वो जल्द ही उसे सबक सिखाएगी। मुझे इस हाथी का जल्द ही कुछ करना होगा। वो इस तरह सबको परेशान नहीं कर सकता। और फिर क्या हुआ बच्चों? अगले दिन जैसे ही चूंटी बाहर निकली और खाना इकट्ठा करने लगी तो उसने देखा कि हाथी सो रहा था। उसको फौरन ही एक तजवीज़ सूझी। वो खामोशी से उसके करीब गई और उसकी सूंड में घुस गई। एक बार अंदर आने पर वो उसे काटने लगी। वो हाथी को काटती रही जब तक कि वो जाग नहीं गया और वो दर्द से चिल्लाने लगा। आह, आह, मेरी सूंड में कौन है? जल्दी से बाहर निकलो, मुझे बहुत तकलीफ हो रही है। आह। चूंटी ने उसका चिल्लाना सुना, फिर भी वो काटती रही, बाहर नहीं आई। अब हाथी को बहुत दर्द हो रहा था। वो रोने लगा। चूंटी ने हाथी का रोना सुना और थोड़ी देर बाद सूंड से बाहर आ गई। हाथी इस अदना चूंटी को देखकर सकते में आ गया। वो इतना खौफजदा था कि चूंटी उसे फिर ना काटे, इसलिए उसने घुटने टेके और माफ़ी मांगने लगा और वादा किया कि फिर कभी किसी को परेशान नहीं करेगा। प्यारे बच्चों, कोई भी बड़ा या छोटा नहीं होता, सब काबिल होते हैं। अपने हुनर पर घमंड मत करो, उसका इस्तेमाल दूसरों की खिदमत के लिए करो। चुटकी, क्या तुमने कोई आवाज सुनी? नहीं मानो, मैंने तो कोई आवाज नहीं सुनी। मानो, क्या तुमने कोई आवाज सुनी? जी हाँ, लेकिन ये आवाज कहाँ से आ रही है? पीछे देखो, मैं हूँ।
जिसके तुम पत्ते तोड़ रही हो। लेकिन तुम क्यों करा रहे हो? जब कोई मेरे पत्ते तोड़ता है तो मुझे तकलीफ होती है। माफ करना, हमने आपको तकलीफ दी, जबकि आपके तो बहुत से फायदे भी हैं। जी हाँ, मेरे साए में बैठकर लोग सुकून महसूस करते हैं। मैं कुदरती ठंडक फराहम करता हूँ। इसके अलावा मैं हवा को साफ करता हूँ। अच्छा ये तो बताएं, आजकल माहौल में आलूदगी बहुत ज्यादा है, इसकी क्या वजह है? इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि इंसान हमें काट काट कर ख़त्म कर रहा है। गलियां चौड़ी करने और बस्तियां आबाद करने के लिए हमें बेदर्दी से काटा जाता है। हम ऑक्सीजन भी फराहम करते हैं। हमें ख़त्म करने की वजह से दुनिया में गर्मी भी बढ़ रही है, जिसे ग्लोबल वार्मिंग कहते हैं। गर्मी की शिद्दत से जंगलात में आग लग जाती है। अच्छा, तो क्या आप इंसानों के लिए कोई पैगाम देना चाहते हैं? इंसानों के लिए मेरा पैगाम यही है कि वो ज़्यादा से ज़्यादा दरख्त लगाएं। अगर वो किसी वजह से दरख्त काटते हैं तो इसकी जगह पर नया दरख्त लगाएं और मेहरबानी करके हमारे पत्ते ना तोड़ें। ये कहानी है एक बाप और बेटे की। एक दफ़ा का जिक्र है कि एक आदमी अपने बेटे के साथ शहर जा रहा था और साथ में उनका खच्चर भी था। अब मंजर ये था कि दोनों बाप बेटा पैदल चल रहे थे और उनके साथ उनका खच्चर भी। जब थोड़ा सा आगे गए और पास से एक आदमी गुजरा, वो उनसे कहने लगा, तुम्हारा छोटा सा बेटा पैदल चल रहा है, तुम्हें चाहिए कि तुम उसे खच्चर पे बिठा दो, तुम्हें उसकी कोई परवाह ही नहीं। आदमी ने दिल में सोचा कि ये ख्याल मुझे क्यों नहीं आया, मुझे बिल्कुल ऐसा ही करना चाहिए। ये सोचकर उसने अपने बेटे को खच्चर पे बिठा दिया और अपने रास्ते पे चल पड़ा। अब भी दोनों बाप बेटे ने कुछ रास्ता तय किया कि पास से कुछ लोग गुजरे और एक आदमी ने उसके बेटे से कहा कि तुम किस कदर नालायक बेटे हो कि तुम्हारा बाप पैदल चल रहा है और तुम खुद खच्चर पर बैठे हो और सवारी कर रहे हो। बेटा खच्चर से नीचे उतर गया। वो सोचने लगा कि उसको ये ख्याल क्यों नहीं आया। उसने बाप से कहा, अब्बा जान, अब आप खच्चर पर बैठ जाएं और मैं पैदल चलूँगा। अब बेटा पैदल चलने लगा और बाप खच्चर पे बैठ गया। अब दोनों चले शहर को, मगर थोड़ा सा आगे पहुँचे और दो आदमी कहने लगे, तुम्हारा बेटा पैदल चल रहा है और तुम सवारी कर रहे हो। यहाँ वो बेचारा बहुत शर्मिंदा हुआ। तभी दूसरा आदमी बोला, तुम दोनों इस पर क्यों नहीं बैठ जाते। ये सुनकर बाप और बेटा बहुत खुश हुए। उन्होंने सोचा, ये ख्याल हमें क्यों ना आया। वो दोनों खुशबाश खच्चर पे बैठकर शहर को चल पड़े। जैसे ही वो दोनों शहर के करीब पहुंचे और एक नहर से गुजर रहे थे, तो एक काफला उनके पास से गुजरा और एक आदमी बोला, तुम दोनों इस मासूम बेचारे खच्चर के ऊपर बैठ के इस पर इतना वजन डाला हुआ है। तो बेचारे दोनों फौरन खच्चर से उतरे और बाप बोला, हमें कुछ ऐसा करना चाहिए कि खच्चर खुश हो जाए। तो वो खच्चर को बहुत अच्छी अच्छी घास खिलाने लग गए। उन्होंने सोचा शायद इस तरह खुश हो जाए, मगर उन्हें अपनी गलती का कुछ ज़्यादा ही एहसास होने लग गया। तो उन्होंने खच्चर को एक कपड़े में बांधकर एक बांस के साथ उल्टा लटकाकर उठा लिया और बड़ी मुश्किल से कदम उठाने लगे। अब देखो मानो, वो बाप और बेटा लोगों की बातों में आ रहे थे बार बार। जो जैसे बोलता वो वैसे ही करते, लेकिन इससे क्या वो अपना ही नुकसान करते हैं। अब आगे को सुनो कहानी। जैसे कि वो बड़ी मुश्किल से कदम उठाने लगे, अभी 4-5 कदम आगे बढ़े कि खच्चर ज़ोर ज़ोर से हिलने लगा और ख़ुद को छुड़वाने लगा। पास से गुजरे लोग भी देखकर हंसते रहे और उनकी हंसी की आवाज़ सुनकर खच्चर और घबरा गया। अब ज़ोर ज़ोर से झटके देकर उसने खुद को छुड़वा लिया और डर से भागते हुए नहर में जा गिरा। फिर दोनों बाप बेटा परेशान हो गए, अब क्या किया जाए। आखिरकार बड़ी ही मुश्किल से उन दोनों ने खच्चर को नहर से निकाला। जी हाँ भाई, मुझे इस कहानी से सबक मिला कि दूसरों को खुश करने के चक्कर में हम हमेशा अपना काम खराब कर लेते हैं। हाँ मानो, हमें हमेशा याद रखना चाहिए, हम जो भी काम करें साबित कदमी से करें और ईमान से करें। जब तक आप अपने काम पर डटे नहीं रहते और दूसरों की बातों में आएंगे तो कामयाब नहीं होंगे। जी हाँ, आओ मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। वो कहानी है शेर और खरगोश की। एक दफ़ा का जिक्र है
ایک گھنے جنگل میں شیر رہا کرتا تھا. وہ پورے جنگل کا بادشاہ تھا، لیکن وہ بادشاہ کی طرح پیش نہیں آتا تھا. ہر دن بے رحمی سے جنگل کے تمام جانوروں کو کھا جایا کرتا تھا. شیر کے خوف سے جنگل کے جانور چھپ جایا کرتے اور اپنی بھوک اور پیاس کو مار کر بڑی مشکل سے دوچار رہنے لگے. اس طرح کچھ دن بعد جنگل کے تمام جانور ایک جگہ جمع ہوئے اور مل کر شیر کے شر سے بچنے کے لیے صلاح مشورہ کرنے لگے. سب نے اپنی اپنی بات رکھی اور آخر میں ایک جانور نے کہا، میرا خیال ہے کہ روز شیر کے ہاتھوں مرنے کے بجائے ہم خود ایک ایک بار شیر کے پاس چلے جائیں. اس طرح شیر روزانہ کسی ایک کو کھا لے گا اور ہم سب اپنی اپنی باری سے چلے جائیں گے اور بلا خوف و ڈر سکون سے زندگی گزاریں گے. اس جانور کے مشورے پر تمام جانور رضامند ہو گئے اور ایک بندر نے کہا، ٹھیک ہے، تمہاری بات بالکل درست ہے. موت کا خوف کرنے کے بجائے اپنی باری آنے تک ہم اطمینان و سکون کی زندگی گزار سکیں گے. جانوروں کی بات چیت مکمل ہونے کے بعد خود گیدڑ نے شیر کو یہ ساری بات بتائی. گیدڑ کی باتیں سن کے شیر نے کہا، میں بادشاہ ہوں، اس لیے تم سب کی بات مان رہا ہوں، لیکن ایک بات غور سے سن لو. اگر کسی دن مجھے جانور ملنے میں تاخیر ہو جائے تو میں خاموش نہیں بیٹھوں گا اور دوبارہ تم سب پر حملہ کرنا شروع کر دوں گا. شیر نے بڑے غصے سے یہ سب کہا. شیر کی باتیں سن کر گیدڑ نے حامی بھر دی اور وہاں سے چلا گیا. اس دن یہ بات ایک ایک جانور بلا ناغہ اپنی اپنی باری کے مطابق شیر کے پاس جانے لگے اور شیر سکون سے اپنے پاس آنے والے جانوروں کو مار کر اپنی بھوک مٹانے لگا. یہ معاملہ ایسے ہی چل رہا تھا اور ایک دن شیر کے پاس جانے کی باری ایک خرگوش کی آئی. وہ خرگوش بہت ہی ہوشیار تھا. اسے شیر کے پاس جانا منظور نہیں تھا اور اس نے اپنے ساتھی جانوروں کو بے رحمی سے مارنے والے شیر کو سبق سکھانے کی ٹھان لی اور ایک اچھی تدبیر نکال کر آہستہ آہستہ شیر کی گفا کے پاس پہنچ گیا. تاخیر ہو جانے سے شیر کافی غصے میں تھا اور خرگوش کو دیکھ کر غصے سے کہنے لگا، میں نے تم سے پہلے ہی کہہ دیا تھا، دیر ہو جائے تو میں خاموش نہیں بیٹھوں گا. تم نے وعدہ خلافی کی ہے، اس لیے میں جنگل جا کر من چاہے جانور کو مار کر کھا جاؤں گا. تب خرگوش نے شیر سے کہا، معاف کر دیجئے بادشاہ سلامت، غلطی ہو گئی اور اس کا ایک واجب سبب ہے. میں بیان کرتا ہوں، آپ سنیے اور اس کے بعد آرام سے مجھے مار کر کھا لیں. شیر نے پھر غصے سے کہا. وہ کیا بات ہے، جلدی بتاؤ. خرگوش نے کہا، بادشاہ سلامت، میں آپ کے پاس آ رہا تھا اور راستے میں مجھے ایک شیر مل گیا اور مجھے مارنے کے لیے آگے بڑھنے لگا. میں نے آپ کی بہادری کی بات اس شیر کے سامنے رکھی، لیکن وہ شیر آپ کے بارے میں بہت برا بھلا کہنے لگا. یہ سن کر میں نے غصے سے کہا، تم ہمارے جنگل کے نہیں ہو، تم ہمارے بادشاہ سلامت کے بارے میں ایسی باتیں مت کہو. یہ سن کر وہ شیر مجھ پر حملہ کرنے کے لیے تیار ہو گیا. یہ دیکھ کر میں نے کہا، تم مجھے مارو گے تو ہمارے بادشاہ تمہیں ہرگز نہیں بخشے گا. تب اس شیر نے کہا، تمہارا بادشاہ میرا کیا کر لے گا؟ میں نے کئی ہاتھیوں کو اپنے پنجے سے مار گرایا ہے. تمہارا بادشاہ ہو یا کوئی اور ہو، میرے ہاتھوں بچ نہیں سکتا اور میرے سامنے کوئی ٹک نہیں سکتا. میں اسے ختم کر دوں گا. یہ سب بدتمیزی کرنے لگا. میں نے اس شیر سے کہا، تم ہمارے بادشاہ سے آ کر بات کرو. تب اس نے فخر سے کہا، میں کیوں آؤں؟ تمہارے بادشاہ میں دم ہے تو اسے ہی لے کر آؤ. یہ کہہ کر مجھے دبانے لگا. بادشاہ سلامت، اسی لیے آنے میں تاخیر ہو گئی. یہ سن کر شیر غصے سے کہنے لگا، چلو چلتے ہیں، میں اسے ختم کر دوں گا. یہ سننے کے بعد خرگوش شیر کو جنگل کے درمیان موجود ایک کنویں کے پاس لے گیا. خرگوش نے کہا، بادشاہ سلامت، اس کے اندر دیکھیے، وہ آپ کا بے صبری سے انتظار کر رہا ہے. آپ اسے اچھا سبق سکھائیے. شیر غصے سے فوراً کنویں میں جھانکنے لگا اور غصے سے دھاڑنے لگا. تب دوسری جانب سے بھی شیر دھاڑتا ہوا محسوس ہونے لگا. تب خرگوش نے کہا، دیکھیے اسے کتنا فخر ہے، آپ کو کیسے نیچے دکھا رہا ہے. خرگوش یہ کہہ کر شیر کو جوش دلانے لگا. شیر نے بنا کچھ سوچے سمجھے غصے سے کنویں میں چھلانگ لگا دی. کنویں میں کوئی نہیں تھا. شیر پانی میں ہاتھ پیر مارتا کنویں سے نہیں نکل پایا اور کنویں میں دم توڑ دیا. خرگوش نے اپنی عقل مندی سے نہ صرف اپنی حفاظت کر لی بلکہ تمام جانوروں کو شیر کے خوف سے نجات دلائی. تو مانو، بتاؤ تم نے آج کی کہانی میں کیا سبق سیکھا؟ بھائی، میں نے آج کی کہانی سے یہ سبق سیکھا کہ عقل کا استعمال کرتے ہوئے ہمیں اپنے آپ کو بچانا چاہیے. بازوؤں کے زور سے دماغ کی طاقت زیادہ ہوتی ہے. پیارے دوستو، امید ہے یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی. ایسی مزیدار ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیوز کو لائک کر دیں اور دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا مت بھولیے گا. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. ٹاٹا، بائے.